It is the historic pact between the two countries. काफ़ी countries का desire है इस डेवलपमेंट के बाद कि वो भी इस तरह के कोई अरेंजमेंट करें. ये को ओवरनाइट साइन नहीं हो गया, इसमें कई महीने लगे हैं. तो every word, every full stop will come I see. पाक सऊदी मुआहदे में दीगर ममालिक भी शमूलियत के ख्वाहिशमंद हैं. नायब वज़ीर आज़म इसहाक जार कहते हैं पाक सऊदी मुआहदा एक रात में तय नहीं पाया, कई माह लगे. सऊदी अरब ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया है. ख्वाजा आसिफ कहते हैं मुआहदे में ट्रेनिंग और तकनीकी ताउन समेत हर चीज शामिल है. ताउन की कोई हद नहीं. मुआहदे में GCC ममालिक को शामिल करने की कोशिश करेंगे. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अहम दौरे पर लंदन में मौजूद. पाकिस्तानी कम्युनिटी और ताजिर रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे. शहबाज शरीफ लंदन में बरतानवी हुकाम से भी मिलेंगे. साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी चंद रोज में लंदन जाएंगे. शहबाज शरीफ इतवार को लंदन से अमरीका रवाना होंगे. I had a great call with President Xi, and as you know, he approved the TikTok deal. And we're in the process. We have some great investors, some of the biggest in the world, American investors, great people, and we look forward to getting that deal closed. चीन के साथ रूस, यूक्रेन और गजा पर बातचीत जारी है. चीन के साथ काम करना चाहते हैं. अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान. व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू में कहा टिकटॉक पर बहुत सख्त कंट्रोल करेंगे. टिकटॉक डील मंजूर करने पर चीनी सदर का मशकूर हूँ. तुर्क सदर के साथ बड़े तिजारती और दिफाई मुआहदों पर काम जारी है. तुर्क सदर एर्दोगान का 25 सितंबर को व्हाइट हाउस में इस्तकबाल करूंगा. ट्रंप ने गोल्ड कार्ड के लिए सदारती हुक्मनामे पर दस्तखत कर दी. अमेरिका में बिजनेस वीजे का हुसूल मजीद मुश्किल हो गया. जराये के मुताबिक ट्रंप ने H-1B वीजे की फीस बढ़ाने का फैसला कर लिया. H-1B वीजे की फीस 1 लाख अमेरिकी डॉलर्स की जाएगी. ये रकम पाकिस्तानी रुपए में तकरीबन 3 करोड़ बनती है. ताजिकिस्तान ने पाकिस्तान को वीजा की सहूलत फराहम करने की यकीन दहानी करा दी. कोऑर्डिनेटर वज़ीर आज़म सरदार यासिर इलियास से ताजिक हुक्काम की मुलाकात. मुआशी, तजारती और सियाहती ताउन को मजीद मुस्तहकम बनाने पर इत्तफाक. सरदार यासिर की ताजिक बिजनेस वफूद को पाकिस्तान आने की दावत. Each and every incident of terrorism that happens in Pakistan, behind that is Indian support and its This is one dossier that was given in 2001. So this is the base of operation that the Indian use. The base of operation is Afghanistan. The whole terrorism that is being done is being executed by the Indians. Yes, India is a state-sponsored terrorist state. भारत रियासती सरपरस्ती में पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रहा है. भारतीय फौज के हाजिर सर्विस अफसरान और गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों की दहशतगर्दी में मुलव्वस होने के ठोस शवाहिद मंजर आम पर आ चुके हैं. DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का जर्मन जरीदे को इंटरव्यू. बोले पाकिस्तान गैर रियासती अनासर को कबूल नहीं करता. मुल्क में किसी भी मुसल्लह जत्थे या तंजीम के लिए कोई जगह नहीं. अफगानिस्तान से होने वाली दहशतगर्दी कौमी सलामती के लिए सबसे बड़ा खतरा है. गलतदम TTP समेत दहशतगर्द गिरोहों के 60 से जायद कैंप फाल हैं. सलामती कौंसिल में आसिम इफ्तिखार की ब्रीफिंग. कहा तालिबान बैनुल अक़वामी जिम्मेदारियां पूरी करें, दहशतगर्दों की पनागाहें खत्म करें. We'll see what happens with Bagram. We're talking to Afghanistan. It should have never been given up. It was the most embarrassing day in the history of our country. There was no reason to give it up. I was leaving Afghanistan. I was leaving. I was the one that got it down to 5,000 soldiers, but we were going to keep Bagram. बगराम एयरबेस छोड़ना शर्मनाक लम्हा था. एयरबेस वापस लेने के लिए अफगानिस्तान से मुज़ाकरात जारी हैं. सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू. कहा बगराम एयरबेस चीनी न्यूक्लियर साइट के बहुत करीब है. चीनी न्यूक्लियर साइट एयरबेस से सिर्फ 1 घंटे के फासले पर है. बगराम एयरबेस पर महदूद तादाद में अमेरिकी फौज की तैनाती पर गौर. गजा में इसराइल का जमीनी ऑपरेशन तेज. फजाई और जमीनी हमलों में कई इमारतें जमींदोज.
غزہ سٹی سے اب تک 4,50,000 فلسطینی نقل مکانی کر چکے. بمباری سے مزید 33 فلسطینی شہید، مجموعی تعداد 65,174 ہو گئی. پرتگال کا بھی فلسطین کو ریاست تسلیم کرنے کا فیصلہ. برازیل کا اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت انصاف جانے کا اعلان. جلال پور پیروالا میں موجب M5 کا ایک اور حصہ سیلاب میں بہہ گیا. موجب پر دریائے ستلج کا پانی تیز بہاؤ کے ساتھ دریائے چناب کی جانب بہہ رہا ہے. موجب پولیس اور NHA کا عملہ مشینری کے ساتھ موقع پر موجود. پانی کا بہاؤ کم کرنے کے لیے مشینری سے بھاری پتھر ڈالے جا رہے ہیں. دادو میں دریائے سندھ میں سیلابی صورتحال برقرار. 9 گوٹ کے قریب کچے میں پانی کا ریلا داخل. مسلسل اضافے سے پانی کا ریلا LS بچاؤ بند سے ٹکرا گیا. گاؤں جمل لاکھیر کے قریب پانی بند سے رسنے لگا. شگاف پڑنے کا خطرہ. دیہاتیوں کی اپنی مدد آپ کے تحت بند کو مضبوط کرنے کی کوشش جاری. وہ اندر بیٹھا ہے اڈیالہ میں، اس کو یہ نہیں پتا کہ باہر دنیا بدل چکی ہے. ایک وزیر اعظم ہوا کرتا تھا جس کو الٹی سیدھی حرکتوں پر جہاز سے اتار دیا گیا کہ اترو بھائی جاؤ. دوسرا وزیر اعظم محمد شہباز شریف، جب اس کا جہاز سعودی ایئر سپیس میں انٹر ہوا، سعودی جنگی جہازوں کی سلامی دی گئی. ایک وزیر اعظم وہ تھا جسے جہاز سے اتار دیا گیا، ایک یہ ہے جسے سعودی فضاؤں میں سلامی دی گئی. قیدی کو پتہ نہیں ملک کتنی ترقی کر چکا ہے. مریم نواز کی تنقید، بولی 2 ہفتے میں سیلاب متاثرین کو چیک ملنا شروع ہو جائیں گے. ہم پنجاب کے لوگ ہیں، یہاں جانوروں کا بھی خیال رکھا جاتا ہے. سرگودا میں الیکٹرک بس منصوبے کا افتتاح کر دیا. مانسون مکمل طور پر ختم ہو چکا. تمام دریا معمول کے مطابق بہ رہے ہیں. DGPDM عرفان کاٹیا کہتے ہیں موٹر وے M5 کے متاثرہ سیکشن کو کلیئر کرنے کا کام جاری ہے. پنجاب میں سیلاب سے 123 اموات ہوئی. 3,700 سے زائد دیہات متاثر ہوئے. متاثرین کی بحالی کے لیے مانیٹری ڈیش بورڈ قائم. مریم نواز خود نگرانی کریں گی. گجرات میں 1 گھنٹے کی بارش سے شہر ڈوب گیا. غریب محلوں میں کئی فٹ پانی جمع. ڈپٹی کمشنر آفس سمیت تمام سرکاری دفاتر ڈوب گئے. کچہری چوک، جینا چوک اور پرنس چوک سمیت بڑی شاہراہوں پر پانی. بارش کے بعد کھلے مین ہولز میں گرنے والے 2 شہریوں کو بچا لیا گیا. پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی صوبائی وزراء کے ساتھ سیلاب متاثرین کی داد رسی. مظفر گڑھ کے سیلاب زدہ علاقوں میں امدادی سامان کی تقسیم. خشک راشن، صاف پانی اور مویشیوں کے لیے چارہ فراہم کیا. بلوچستان کو فی الحال ہندوستان کے دہشت گردوں سے پاک کرنے کا مشن. دشت میں ٹارگیٹڈ آپریشن. فائرنگ کے تبادلے میں 4 دہشت گرد جہانم واصل. اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد برآمد. مارے جانے والے دہشت گرد سیکیورٹی فورسز اور چیک پوسٹوں پر حملوں، ٹارگیٹ کلنگ اور اغوا سمیت دیگر سنگین وارداتوں میں ملوث تھے.